फरवरी 633 ईस्वी के पहले हफ्ते ज़िक़ात 11 हिजरी के आखिरी हफ्ते के एक दिन खलीफा अबू बकर सिद्दीक से मिलने एक शख्स आया जिसने अपना नाम मसना बिन हारसा शिबानी बताया। खलीफा के लिए और अहले मदीना के लिए वो एक गैर अहम बल्कि गुमनाम आदमी था। अगर ऐसा शख्स किसी बादशाह के दरबार में जाता तो उसे वहां से निकाल दिया जाता, लेकिन अबू बकर किसी अकलीम के बादशाह नहीं बल्कि शहनशाह दो जहां के खलीफा थे, जिनके दरवाजे हर किसी के लिए खुले रहते थे। ये शख्स जब खलीफा अबू बकर सिद्दीक के पास आया उस वक्त उसके चेहरे पर थकन और शब बेदारी की गहरी परछाइयां थीं। कपड़ों पर गर्द थी और वो कुदरती रवानी से बोल भी नहीं सकता था। क्या मुझे कोई बता सकता है ये अजनबी मेहमान कौन है? अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक ने पूछा। ये शख्स जिसने अपना नाम मसना बिन हारसा बताया है, ये मामूली आदमी नहीं, कैस बिन आसम अल मुनकरी ने जवाब दिया। अमीरुल मोमिनीन, इसके यहाँ आने में कोई फरेब नहीं। शोहरत और इज्जत जो इसने पाई है वो अल्लाह हर किसी को अता करे। हुर्मस जो इराक में फारिस का सालार है और जिसकी फौज की धाक बैठी हुई है, मसना बिन हारसा का नाम सुनकर सोच में पड़ जाता है। अमीरुल मोमिनीन किसी और ने कहा, आपका अजनबी मेहमान बहरीन के कबीला बकर बिन वाइल का मुअज़्ज़ज़ फ़र्द है। ये इस्लाम कबूल करने वाले उन लोगों में से है जिन्होंने कुफर और इर्तदाद की आंधियों में इस्लाम की शम्मा रोशन रखी, और इसने हमारे सालार अला बिन हज़रमी के साथ मिलकर इराक की सरहद के इलाकों में मुर्तद्दीन के खिलाफ लड़ाइयाँ लड़ी हैं। अमीरुल मोमिनीन हजरत अबू बकर का चेहरा चमक उठा। अब उन्होंने मसना बिन हारसा को बदली हुई निगाहों से देखा। उनके जहन में अरबी मुसलमानों के वो कबाइल आ गए जो ईरानियों के महकूम थे। ये इराक के इलाके में आबाद थे। ये थे बनु लखम, तुगलब, अय्याद, नमर्द और बनु शेबान। एक रवायत के मुताबिक ये वो अरबी बाशिंदे थे जिन्हें पहली जंगों में ईरानी जंगी कैदी बनाकर ले गए और उन्हें दजला और फुरात के डेल्टा के दलदली इलाके में आबाद कर दिया गया। इन कबाइल ने ईरानियों का गुलाम होते हुए भी अपने अकीदों को अपने वतन के साथ वाबस्ता रखा। अरब में इस्लाम को फ़रोग़ मिला तो उन्होंने भी इस्लाम को कबूल कर लिया। इराक से सज्जाह जैसे चंद अफराद ने नबूवत के दावे किए तो इन महकूम अरबों ने उस इर्तदाद के खिलाफ महाज बना लिया। इधर मुसलमान एक ऐसी जंगी ताकत बन चुके थे जिनके सामने मुर्तद्दीन और कुफ्फार के मुत्तहिदा लश्कर भी न जम सके। मैदान जंग से हटकर मुसलमान जो अकीदा पेश करते थे वो दिलों में उतर जाया करता था। इस तरह मुसलमान असर की अस्करी और नजरियाती लिहाज से छाते चले गए थे, लेकिन अभी वो आतिश परस्त ईरानियों के खिलाफ टक्कर लेने के काबिल नहीं हुए थे। ईरान उस वक़्त की बड़ी ताकतवर बादशाही थी जिसके तूल व अर्ज़ का हिसाब न था। इस बादशाही की फौज तादाद और हथियारों के लिहाज से बहुत ताकतवर थी। सिर्फ रूमी थे जिन्होंने इनसे जंगें लड़ी और उन्हें कुछ कमज़ोर कर दिया था। इसके बावजूद अबू बकर ईरान की बादशाही में रसूलुल्लाह का पैगाम पहुंचाने का तहैया किए हुए थे। ईरान ना सिर्फ ये कि इस्लाम को कबूल करने पर तैयार ना थे बल्कि वो इस्लाम का मजाक उड़ाते थे। अगर मुसलमानों का कोई एलची उनके किसी इलाके के अमीर के दरबार में चला जाता तो वो उसकी बेइज्जती करते और बाज को कैद में भी डाल दिया करते थे। हुकूमतों और हुक्मरानों के अंदाज और ख्यालात अपने ही होते हैं। उनके सोचने के अंदाज भी मुसलहत और हालात के ताबे होते हैं, लेकिन अवाम की सोचें उनके जज्बों के ज़ेरे असर होती हैं और वो मुल्क व मिल्लत की खातिर अवाम आग उगलते पहाड़ों के खिलाफ भी सीना सुपर हो जाते हैं। उस दौर में इराक ईरान की बादशाही का एक सूबा था। उसका अमीर या हाकम हुर्मस था, जो उस दौर में माना हुआ जंगजू और निडर जंगी कायद था। जालिम और बदनीयत इंसान इतना कि उसके इलाके के लोग किसी के खिलाफ बात करते तो कहते थे वो तो हुर्मस से बढ़कर कमीना और बदफितरत है।
اس کے ظلم و ستم کا زیادہ تر شکار مسلمان تھے جو دجلہ اور فرات کے سنگم کے علاقے میں رہتے تھے۔ ان کے خلاف ہرمز کو یہی ایک دشمنی تھی کہ وہ اسلام کے پیروکار ہیں۔ کسی ایرانی کے ہاتھوں کسی مسلمان کا قتل ہو جانا اور کسی مسلمان عورت کا اغوا کوئی جرم نہیں تھا۔ ہندوؤں کی طرح ایرانی مسلمانوں کو تکلیف پہنچا کر کسی بہانے ان کے گھروں کو لوٹ کر اور جلا کر خوشی محسوس کرتے تھے۔ مسلمان خوف و ہراس میں زندگی گزار رہے تھے۔ مسلمان جس علاقے میں آباد تھے ان کی زمین سونا اگلتی تھی۔ اناج اور پھلوں کی پیداوار کے لیے یہ علاقہ بڑا ہی زرخیز تھا۔ یہ علاقہ جو کم و بیش 300 میل لمبا تھا، زرخیزی اور شادابی کے علاوہ قدرتی مناظر کی وجہ سے حسین خطہ تھا۔ حاکم عیش و عشرت کے لیے اس علاقے میں آتے اور کچھ دن گزار جاتے تھے۔ اس زرخیز اور شاداب علاقے میں مسلمانوں کو آباد کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ وہ کھیتی باڑی کریں اور خوشحال رہیں، بلکہ انہیں یہاں مزاروں کی حیثیت سے رکھا گیا تھا۔ وہ زمین کا سینہ چیر کر شبانہ روز محنت اور مشقت سے اناج اور پھل اگاتے، مگر اس میں سے انہیں اتنا ہی حصہ ملتا جو انہیں محض زندہ رکھنے کے لیے کافی ہوتا تھا۔ زمین کی اگلی ہوئی تمام دولت حاکموں کے گھروں میں اور ایرانی فوج کے پاس چلی جاتی تھی۔ مسلمان مزاروں کے لیے غربت اور ایرانیوں کی نفرت رہ جاتی تھی۔ مسلمان اپنی جوان بیٹیوں کو گھروں میں چھپا کر رکھتے تھے۔ کسی ایرانی فوجی کو کوئی مسلمان لڑکی اچھی لگتی تو وہ کسی نہ کسی بہانے یا اس کے گھر والوں پر کوئی الزام عائد کر کے اسے اپنے ساتھ لے جاتا تھا۔ ایرانی فوجی کسی بہانے کے بغیر بھی مسلمان لڑکیوں کو اپنے ساتھ زبردستی لے جا سکتے تھے، لیکن غلامی اور مظلومیت کے باوجود مسلمانوں میں غیرت کا جذبہ موجود تھا۔ پہلے پہل زبردستی اغوا کی وارداتیں ہوئیں تو مسلمانوں نے 2-3 فوجیوں کو قتل کر دیا۔ مسلمانوں کو اس کی سزا تو بڑی ظالمانہ نہ ملی مسلمانوں کو اس کی سزا تو بڑی ظالمانہ ملی تھی اور انہیں اپنی لڑکیوں کو بچانے کی قیمت بھی بہت دینی پڑتی تھی، لیکن زبردستی اغوا کا سلسلہ رک گیا تھا۔ آتش پرست ایرانی اپنے فوجیوں کو سانڈوں کی طرح پالتے تھے۔ ہر سپاہی اس قسم کی زرہ پہنتا تھا کہ سر پر آہنی زنجیروں کی خود اور بازوؤں پر دھات کے خول اس طرح چڑھے ہوتے تھے کہ بازوؤں کی حرکت میں رکاوٹ نہیں ہوتی تھی۔ ان کی ٹانگوں کو بھی بڑے سخت چمڑے یا کسی دھات سے محفوظ کیا جاتا تھا۔ اسلحہ اتنا کہ ہر سپاہی کے پاس ایک تلوار، ایک برچھی اور ایک گرز ہوتا تھا۔ گرز پر ایرانی سپاہی خاص طور پر فخر کیا کرتے تھے۔ ان ہتھیاروں کے علاوہ ہر سپاہی کے پاس ایک کمان اور ترکش میں 30 تیر ہوتے تھے۔ انہیں عیش و عشرت، کھانے پینے اور لوٹ مار کی کھلی اجازت تھی۔ وہ جرت اور عسکری مہارت میں قابل تعریف تھے۔ ان کی کمزوری صرف یہ تھی کہ وہ صرف آمنے سامنے کی لڑائی لڑ سکتے تھے اور لڑتے بھی بے جگری سے تھے، لیکن اتنا اسلحہ اٹھا کر وہ پھرتی سے نقل و حرکت نہیں کر سکتے تھے۔ کسی دستے یا جیش کو فوراً ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا پڑتا تو وہ مطلوبہ وقت میں نہیں پہنچ سکتے تھے۔ اتنے زیادہ ہتھیاروں کا بوجھ انہیں جلدی تھکا دیتا تھا۔ البتہ ان کی تعداد اتنی زیادہ تھی جو ان کی سست رفتاری کی کمزوری کو چھپا لیتی تھی۔